अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम क़ारिईन, सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन का सबक़ तजवीद के साथ और ज़रूरी बातों के साथ होगा, तो शुरू करते हैं बिला ताख़ीर के। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन नासि यस्तौफ़ून व इज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम युख़सिरून अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून लियौमिन अज़ीम यौम यक़ूमुन्नासु लिरब्बिल आलमीन। कल्ला इन्न किताबल फुज्जारि लफ़ी सिज्जीन वमा अदराक मा सिज्जीन किताबुम मरक़ूम वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन। आप हज़रात को तजवीज़ से पढ़ने के लिए चंद काम करने हैं। एक तो ये है कि पहले गौर से सुनना है। दूसरा ये है कि हम जिस तरह पढ़ रहे हैं उसी तरह हमारे पढ़ने के बाद फ़ौरन पढ़ना है, कॉपी करना है। तीसरा ये है कि रोज़ाना हमारे इस चैनल पर तजवीज़ के साथ और ज़रूरी तजवीज़ को सीखने के लिए ज़रूरी बातें हैं, उसके साथ सबक़ अपलोड किया जाता रहेगा। आप हज़रात चैनल को सब्सक्राइब करके रोज़ाना कम से कम 5 से 6 मिनट ज़रूर लगाना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ देखेंगे कि देखते देखते ही आप हज़रात तजवीज़ से कुरान शरीफ पढ़ने के काबिल बनेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो ये चंद ज़रूरी बातों के बाद अब हमारा सबक़ शुरू होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना युकज़्ज़िबूना बियौमिद्दीन वमा युकज़्ज़िबु बिही इल्ला कुल्लु मुअतदिन असीम। इज़ा तुतला अलैहि आयातुना क़ाल असातीरुल अव्वलीन। कल्ला बल रान अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। कल्ला इन्नहुम अन रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून। सुम्मा इन्नहुम लसालुल जहीम। सुम्मा युक़ालु हाज़ाल्लज़ी कुन्तुम बिही तुकज़्ज़िबून। कल्ला इन्न किताबल अबरारि लफ़ी इल्लिय्यीन वमा अदराक मा इल्लिय्यून किताबुम मरक़ूम यशहदुहुल मुक़र्रबून। इन्नल अबरार लफ़ी नईम अलल अराइकि यंज़ुरून तअरिफ़ु फ़ी वुजूहिहिम नज़रतन नईम युस्क़ौन मिन रहीक़िम मख़्तूम ख़ितामुहु मिस्क वफ़ी ज़ालिक फ़ल्यतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून वमिज़ाजुहु मिन तस्नीम
عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. تو اب اس کے چند ضروری باتیں سمجھ لیں اس سبق یعنی اس پیج کے. پہلی بات اس آیت میں کلا بل کے بعد سین کاف تاہا سکتا ہے. سکتا کا معنی یہ ہے کہ آواز کو روکے سانس کو نہ توڑے، سانس باقی رہے، اسی سانس میں آیت مکمل ہو، لیکن یہاں بیچ میں تھوڑی دیر آواز کو روک دے. کلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون، اس طرح اس کا حکم ہے پڑھنے کا. اور اسی طرح علیین ڈبل یا ہے، ڈبل تشدید ہے، یعنی عین لام زیر عل لام یا زیر لی علی یا زیر ی علی، تو جتنی سختی ہوگی اتنا صحیح یہ جملہ ادا ہوگا. یہاں پر بھی ویسے ہی ہے وَمَا أَدْرَاكَ مَا عِلِّيُّونَ، اس طرح پڑھیں گے. اور ایک ضروری بات جو گزشتہ کسی سبق میں بدلائی گئی تھی وہ یہ ہے کہ آیت کو ایک سانس میں پڑھنے کی پوری کوشش ہو. جیسے ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا یضحکون، مکمل سکون سے تجوید کے ساتھ پڑھنا ہے. تو یہ کوشش آپ کے ہوں گے تو انشاءاللہ جب آپ پارے ایک الف لام میم سے شروع کریں گے تو اس وقت لمبے آیتیں ہوں گے تو آیتوں کو پڑھنا بھی آسان ہوگا اور آپ کم وقت میں قرآن شریف پڑھنے کے قابل ہوں گے، کم وقت میں آپ کا قرآن شریف مکمل ہوگا. تو امید کرتا ہوں کہ ضرور ہمارے اس سبق سے آپ سیکھیں گے. اسی لیے میں ہر دن کہتا ہوں کہ ایک مرتبہ پہلے سننا ہے، دوسری مرتبہ اس کو خود ساتھ میں پڑھنا ہے، اور تیسری مرتبہ سننا بھی ہے اور غور کرنا ہے کہاں پر کس کو ہم کو کس طرح پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ العزیز اس 3 مرتبہ کے پڑھنے سے ہی آپ حضرات تجوید سے پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے.